नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं फातिमा निखत BDS न्यूज़ में आपका स्वागत करती हूं। आइए देखते हैं आज के समाचार। हमारे जनाब अब्दुल मलाला साहब की और जनाब पाशा साहब की निगरानी में कमिश्नर ऑफिस में कमिश्नर साहब से मिलकर जो मुसलसल मुसलमानों के ख़िलाफ़ में और मुसलमानों के साथ साथ रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं, उनके बारे में तमाम तफसीलात उनको दिए हैं और उनसे रिक्वेस्ट किए हैं कि जो चैनल ये अंदाज से बता रहे हैं और जो कुछ ये जो गुज़श्ता दिनों में नरसिम्हा ने जो कुछ ये इसके सरकार की शान में गुस्ताखी किया है, अगरचे कि हमारे MLA साहब ने उस सिलसिले में पहले ही कह दिया है, लेकिन फिर भी हमने एक अपने तरफ से लेटर देते हुए हमारे असद भाई MP साहब के फरमाने पर आज रुजू हुए हैं। रुजू होकर हमारे कमिश्नर साहब को हमने जो कुछ कहना था कहा है और उन्होंने एक्शन लेने की बात कही है। हम उम्मीद रखते हैं हमारे कमिश्नर साहब से कि हमने जितनी दरख्वास्तें उनके सामने रखी है वो उस पर गौर करेंगे और उस पर एक्शन लेंगे। बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन मुक़द्दसात के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ भी सुनना नहीं चाहता। मेरी मुराद मुक़द्दसात से ये है कि सैटानिक वर्सेस सलमान रुश्दी ने लिखी और उसे तस्लीमा नसरीन को जो है हमारे मुल्क में रहने की इजाज़त दी गई। आए दिन मुख्तलिफ़ जगहों से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती है, जो कि बिल्कुल नाक़ाबिल बर्दाश्त है। हम किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ ब्लास्फेमी के ख़िलाफ़ हैं। हम किसी भी मज़हब हम किसी अवतार का या किसी का मजम्मत नहीं करते। हम सब का हमारे पास रवादारी बरती जाती है। यही वो जज्बा है जिस वजह से आज मुख्तलिफ़ तंजीमें हमारी हम पुलिस कमिश्नर ऑफिस पर जमा होकर अपना एहतजाज दर्ज कर रही हैं। शुक्रिया। साहब सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट की हिदायत पर आज उलमा किराम मशाइख़ निज़ाम का एक बहुत यहाँ कमिश्नर पुलिस हैदराबाद जनाब अंजनी कुमार साहब से मुलाकात करके एक याददाश्त पेश किया, जो सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में मुख्तलिफ़ बेदबियाँ गुस्ताखियाँ की जा रही हैं, उसके ताल्लुक़ से FIR करने और उस पर एक्शन लेने का मुतालबा किया गया। आज के इस वक्त में हज़रत मौलाना सैयद कबूल पाशा क़ादरी शितारी, मोतमद सदर मजलिस उलमा दक्कन, मौलाना जाफ़र पाशा साहब उस्लामी और मौलाना ज़ियाउद्दीन नैयर साहब सदर तामीर मिल्लत, जनाब उमर अहमद शफीक साहब मोतमद तामीर मिल्लत और जनाब अहमद बलाला साहब, मौलाना अली मुस्फी क़ादरी साहब और मैं ज़रा साहब शरीक थे। हाँ, नुमाइंदा अहले हदीस भी इसमें शरीक रहे। तफसीली बातचीत हुई। इंशाअल्लाह हमको तवक्को है कि वक्फे से गुस्ताखी जो की जा रही है उसके ऊपर पुलिस सख्त तरीन एक्शन लेगा। हमारा मुतालबा है कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। दूसरा ये कि ऐसी कार्रवाई की जाए कि दोबारा किसी की हिम्मत या जुर्रत ना हो सके इसी गुस्ताखी की। मगर हैदराबाद का अमन बरकरार रहे और इस तरीके के मुश्तिल करने के जो वाक़यात हो रहे हैं इसकी रोकथाम की जिम्मेदारी पुलिस की है, तो इसके ऊपर सख्त एक्शन लेना पुलिस का फरीज़ा है। मैं उम्मीद करते हैं कि इस पर कार्रवाई की जाएगी। शुक्रिया। हमारा इस्लाम अमन का गहवारा है और इसके मानने वाले अलम के अलम बरदार हैं अमन के। और ऐसे वक्त में कभी ये देखा जा रहा है कि इस्लाम के ख़िलाफ़, कभी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ और कभी हमारी मुअज़्ज़ज़ किताब कुरान मजीद के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किस्म की बातें की जा रही हैं। इसके ज़रिए मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुँचाया जा रहा है। और शहर हैदराबाद जो एक बेहतरीन शहर है, लेकिन यहाँ पर भी ऐसे फितना परवर लोग पैदा हो गए हैं जो किसी न किसी तरीक़े से मुसलमानों को और इस्लाम को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। इसी सिलसिले में आज हम यहाँ पर आए हैं और एक दरख्वास्त कमिश्नर पुलिस को दिए हैं। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला इस सिलसिले में कार्रवाई होगी। और आखिर में मैं आप तमाम को यही कहूँगा कि इन हालात में जो गाइडलाइंस हमें दिए जा रहे हैं इस पर अमल करें, मास्क लगाएँ, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें और जो पाबंदियाँ आयद की गई हैं उस पर अमल करें। सब वफ्द उलमा का आया है ताकि हम कमिश्नर साहब को बता सके कि मुसलसल ये जो जुल्म हो रहा है और मुसलमानों के कभी कुरान के
خلاف کہا جاتا ہے، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کہا جاتا ہے. اس کو روک لگانا ہے، اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. یہ سیکولر ملک ہے جہاں پر ہر انسان اپنا مذہب اور اپنا دین فالو کر سکتا ہے. کس طرح سے اپنے رسول اللہ پر گستاخانہ آمیز الفاظ کا استعمال کیا جا رہا ہے، فکر کو ایجاد کیا جا رہا ہے کہ ایک فرقہ وارانہ تشدد یہاں پر پیدا کیا جائے. ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے اور ہم نے آ کر منظم ہو کر ایک مقام پر آ کر ہم نے سب آ کر کہا ہے کمشنر صاحب کے سخت سے سخت ایکشن لیا جائے تاکہ آئندہ کوئی ایسا اس طرح سے اقدام نہ کیا جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. آج جناب سید احمد پاشا قادری صاحب کی قیادت میں ایک انتہائی اہم وفد علماء مشائخ پر مشتمل کمشنر صاحب کے آفس پر آیا اور ان سے ملاقات کی. ہمارے یہاں آنے کا مقصد جیسا بتایا گیا ہے کہ آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں آئے دن گستاخانہ حرکات کی جا رہی ہیں اور بلاسفیمیس کامنٹس ڈیروگیٹری ریمارکس پاس کیے جا رہے ہیں. اس پر سارے ملک میں ہنگامہ آرائی برپا ہوئی ہے اور ہر ملک کے پولیس اسٹیشنز میں ہر طرف ہر شہر ہی میں کمپلینٹس درج کی گئی ہیں. ہم مطالبہ کرتے ہیں مسلمانوں سے کہ ایسے نازک وقت میں اپنے آپ کو پیشنس سے رکھیں، سکون اور اطمینان سے رہیں. یقیناً ہم قانونی کارروائی کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے آقا علیہ السلام کی گستاخی کے سلسلے پر کوئی آواز نہیں اٹھائی ہے، آواز ضرور اٹھائی ہے. لیکن ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے معاملات آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں. اس تناظر میں آپ احتیاط کو برتیں. ابھی کمشنر صاحب نے ہم کو بتایا کہ ریاست تلنگانہ میں بالخصوص حیدرآباد میں نائٹ کا کرفیو لاگو کیا جا رہا ہے. میں مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ایڈہیئر ٹو دا پالیسیز اینڈ دا ریگولیشنز آف دا پولیس ڈپارٹمنٹ، کوآپریٹ کریں. اللہ رب تبارک و تعالیٰ ضرور فضل فرمائے گا. السلام علیکم. السلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین اجمعین. اما بعد. ناظرین کرام، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو وقفے سے جو دریدہ ذہنی کی باتیں اور گستاخانہ کلمات استعمال کیے جا رہے ہیں، مسلمان اس کو برداشت نہیں کر سکتا. اور ہم آج کمشنر صاحب پولیس سے خواہش کیے ہیں کہ وہ اس تعلق سے جو بھی گستاخانہ کلمات استعمال کر رہے ہیں ان کا تدارک کریں اور ان کے خلاف کیفر کردار تک پہنچنے تک ان کے ساتھ معاملہ فرمائیں. دوسری بات، رمضان المبارک میں آج ہی ریاستی حکومت کی طرف سے جو ہے رات کا کرفیو نافذ ہوا ہے. حالات کے لحاظ سے جو کچھ بھی کیا گیا ہے اس میں ہماری خواہش ہے کہ رات میں 9-10 بجے تک اس میں کچھ تھوڑی سی چھوٹ دی جائے تاکہ مسلمان تراویح کی تکمیل کر سکیں. اور مسلمانوں سے بھی اپیل کی جاتی ہے کہ وہ اپنے طور پر ماسک لگائیں اور اس کے ساتھ جو بھی جو ہے اس میں دوری اختیار کرنا ہے سماجی، اس میں جو ہے کوشش کریں. اگر ایسا معاملہ نہیں کریں گے تو حالات سنگین ہو سکتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اسی کے ساتھ ہی یہ سماچار سماپت ہوتے ہیں. دعا اور امید یہی کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں، آپ کی ہر سو خوشگوار ہو اور ہر خوشگوار سو کا انجام بخیر ہو. انہی دعاؤں کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے BTS نیوز. لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جے ہند.